अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। रवां हफ्ते का पहला हस्बे हाल, मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और इस शो की जान अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, बड़े ही मुश्किल दिन निकाले हैं ये पिछले तो 4-5 जो गुजरे हैं। अल्लाह ताला सबको जिंदगी से तंदुरुस्ती अता फरमाए। ताहिरुल कादरी साहब का जो मार्च था उसमें जो हजारों लोग, लाखों ही कहता हूँ मैं नाराज हूँ, जो लाखों लोग थे, 40-50 लाख बंदा जो था वो उधर बैठा हुआ था तो मेरी बात इस्लामाबाद। अगर तुम 40-50 लाख कहोगे तो तंजिया गुफ्तगू लगेगी। यार कादरी साहब ने खुद कहा, यार तुम क्यों हर बात पे आटा लगा लेते हो? जी मैं साहब, चाहता हूँ कि तुम सीरियस होके गुफ्तगू करो। मैं serious सीरियस मौजूद है। कर रहा हूँ, आई एम डैम नहीं, सीरियस। तुम 40-50 लाख कह के सीरियस गुफ्तगू नहीं कर रहे। नहीं भाई जी, मैं तो उतने ही कहूंगा जितने उन्होंने कहा कि लानत है उस पे जो अब भी कहे कि नहीं इतने बंदे। मैं वही बीच में लानतों के नीचे आता फिर। ये जो 40 लाख बंदा उधर इस्लामाबाद में ठंड में खड़ा रहा है 4-5 दिन, बहुत ही ज्यादा टेंशन रही है सारे मुल्क के अंदर। बाखुदा मैं भी बड़ा टेंस रहा हूँ कि या अल्लाह खैर करिए से इन लोगों को अपने अपने घरों में पहुंचाना और इनको इनके नेक मकसद में कामयाब करना। जितना भी इनका नेक मकसद है वो जरूर कामयाबी से नवाजा जाए। अल्लाह पाक करम कर दे बस। अब तो अल्लाह का शुक्र है ना कि तमाम मामला बखैर व खूबी अंजाम पा गया है मुज़ाकरात के नतीजे में। हाँ, वो तो अल्लाह का शुक्र है, हो गया सारा कुछ। बीच में जो अल्लाह माफ करे, जो बेचारे ठंड में को बीमार भी लोग हुए हैं उनको भी अल्लाह सेहत अता फरमाए। मगर मैं आज डिस्कस ये करना चाह रहा हूँ पाजनात साहब आपसे कि ये सारा कुछ क्या है, हुआ क्या है, क्यों 40 लाख बंदा जो है वो 4 दिन ठंड में बैठा रहा। ये सवाल का जवाब एक दो जुमलों में देना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन मेरा ख्याल है कि अगर इस बात का तयन किया जाए कि ये मार्का जो है ये कादरी साहब ने जीता है या हुकूमत ने हारा है, तो मेरा ख्याल है कि कादरी साहब ने अपने जितने कार्ड्स थे बहुत अच्छे तरीके से खेले हैं और हुकूमत के पास जितने उसके कार्ड्स थे उसने इंतहाई फोड़ और नकम्मे अंदाज में अपने कार्ड्स प्ले किए। उसकी वजह मेरा ख्याल है ये है कि जो बड़े कार्ड हैं वो रहमान मलक साहब ने पकड़े हुए। वैसे आप ताहिरुल कादरी साहब से जितना मर्जी इख्तलाफ करें, 3 क्रेडिट्स उनको देने पड़ते हैं। कौन कौन से? नंबर 1 कि उन्होंने जितने भी उनके साथ निगोशिएट करने के लिए लोग आते रहे हैं मार्च से पहले और मार्च के बाद, रहमान मलिक साहब, चौधरी शुजात साहब, जितने लोग भी उनके पास आए हैं उन्होंने उन सबको खिलाया बहुत अच्छा है। अब बेशक गलत बयानी से काम लिया है या जो कुछ भी उन्होंने किया है, उन्होंने उनको एंगेज रखा है और अपना काम खामोशी से करते चले गए। वाह। दूसरी बात यह है कि उन्होंने मीडिया पर अपनी कवरेज इंतहाई महारत से हासिल की है। यानी मीडिया को अपने मौकफ पर तो नहीं ला सके, लेकिन बहरहाल उन्होंने मीडिया पर कवरेज खूब ली है और इसके लिए बहरहाल उनको क्रेडिट देना पड़ता। बहुत सारे लोग उनसे ज्यादा यानी पॉपुलैरिटी रखते हैं, वो इतनी पॉपुलैरिटी के बावजूद इस कदर कवरेज आज तक नहीं ले सके जितनी उन्होंने 4-5 दिन कवरेज को यकीनी बनाया है, हर अंदाज में मैनिपुलेट किया है। ये क्रेडिट उनको जाता है। नहीं तो यार मीडिया भी क्या करता जब 40 लाख बंदा उधर ठंड में बैठा हो तो अब बहरहाल मीडिया भी एक अजीब मखमसे का शिकार था कि मीडिया अगर चाहता भी कि यार बहुत हो गई, क्या कुछ दिखा रहे हैं हम, कितनी जुजियात दिखा रहे हैं, लेकिन वाकई ये एक फैक्ट था कि मुल्क जो है वो एक अंदाज में या दूसरे अंदाज में यरगमाल बना हुआ है एक तरह से। इस्लामाबाद और पूरा मुल्क जो है वो बिल्कुल स्टैंड स्टिल हुआ है। तो उस वक्त मीडिया जो है अपनी DSNGs को वापस नहीं बुला सकता था और कवरेज खत्म नहीं कर सकता था। लेकिन मेरा ख्याल है कि जो ताहिरुल कादरी का सबसे बड़ा जो कमाल है वो उन्होंने ये किया है कि इस अवाम को, यानी बैड गवर्नेंस पिछले 5 साल, करप्शन की मारी हुई अवाम को, यानी दुखों की मारी हुई अवाम को, जिस तरह उन्होंने इस महरूमी को जबान दी है अपने जोशे खिताबत के सर पे, वो उनका क्रेडिट है, उनको कमाल है, उनका कमाल है। ये क्रेडिट उनको देना पड़ेगा। हाँ, लगे उनसे पहले बहुत से ऐसे लोग स्टेक होल्डर बैठे हुए थे मुल्क के अंदर, बिल्कुल, जो कैश करा सकते थे गवर्नमेंट की नालायकी को, लेकिन नहीं करा सके। इस तरह नहीं कैश करा सके जैसे इन्होंने ताहिरुल कादरी ने करवाया। लेकिन इन 4 दिनों के दौरान ताहिरुल कादरी साहब के बयानात, रवैये और मौकफ में बेपनाह तजादात पाए जाते थे और जिनको मेरा ख्याल है कि बाद में भी कादरी साहब आसानी के साथ जस्टिफाई नहीं कर सकते। बुनियादी तौर पे उन्होंने क्या मुतालबा रखा था कि आइन की जो दफा 62 और 63 है, यानी एक इंसान का सादिक और अमीन होना जो इंतखाबात में
حصہ لینا ہے اس کو یقینی بنایا جائے. تو سب سے پہلے تو قادری صاحب کو خود قوم کے سامنے اپنے آپ کو ایک صادق اور امین کے طور پر پیش کرنا چاہیے تھا. لیکن قادری صاحب کے مخالفین جو قادری صاحب پر سب سے بڑا الزام لگا رہے ہیں اس وقت ان 4 دنوں کے دوران, ان کا رویہ دیکھ کے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو قادری صاحب نے بار بار مجمع کی تعداد کے حوالے سے جو بیانات دیے ہیں ان پر ان کے مخالفین اعتراض کر رہے ہیں. 40 لاکھ پہ 40 لاکھ پر لوگوں کا اعتراض بہت زیادہ ہے, اور وہ بار بار قسمیں کھا کھا کر اس بات کا یقین دلا رہے تھے کہ یہ تعداد لاکھوں میں ہے, جبکہ میرا خیال ہے کہ درجنوں کی تعداد میں جو ٹی وی کیمراز تھے وہ بار بار دکھا رہے تھے اور یہ بات ثابت بھی کر رہے تھے, گنتی بھی کروا رہے تھے کہ یہاں پر اتنے لوگ موجود ہیں. دوسری بات یہ کہ قادری صاحب نے وہاں پہ 40 لاکھ نہیں تھے, 39 لاکھ تھے. بہرحال یہ تو تم طنز کر رہے ہو نا, لیکن لوگوں نے تو دیکھ لیا نا کہ 39 لاکھ تھے یا 39,000 تھے. بہرحال جتنے بھی تھے بہت بڑی تعداد تھی. اور دوسرا یہ کہ قادری صاحب نے جس طرح حکومت کے ساتھ یہ سارا معاملہ طے کرنے کے لیے جس طرح وہ یعنی ڈی چوک میں پہنچے ہیں, وہاں تک پہنچنے کے لیے جو انہوں نے بار بار اپنا موقف تبدیل کیا ہے, اس پر بھی لوگوں کو اعتراض ہے کہ انہوں نے سچائی اور راست گوئی کا مظاہرہ نہیں کیا. یعنی یہ آئین کی دفعہ 62-63 کی ہم بات کر رہے ہیں. واقعی ایک انہوں نے جو گاڑی کے اوپر حملے کا ذکر کیا ہے اپنی تقریر کے دوران کہ بھائی میرے گاڑی کے اوپر گولیاں چل گئی ہیں, وہ بھی میڈیا نے میرا خیال ہے اس کا بھی کچا چٹھا کھول دیا کہ گولیاں جناب کوئی نہیں چلی, آج وہی تو ادھر کوئی نہیں آئی. کون سی وہ سلنسر والی پستول تھی جو چل گئی ہے, آپ کو وہی پتا چلا. اور اس طرح قادری صاحب میرا خیال ہے اپنے اوپر حملے کو ثابت کرنے میں دوسری بار ناکام ہوئے. بالکل, ایک دفعہ پہلی دفعہ وہ اپنا نواز شریف کے اوپر الزام لگایا تھا انہوں نے کہ انہوں نے مجھ پہ فائرنگ کی ہے اور خون بھی دیوار پہ ڈگا ہوا نظر آیا ہے. بعد میں کس چیز کا خون ثابت ہوا تھا؟ وہ لیبارٹری والوں نے کہا تھا کہ کوکڑ کا خون ہے, کوکڑ نے خود نہیں بتایا. یہ ویسے اس میں ہے, اگر کوکڑ خود کہتا کہ میرا خون ہے پھر تو چلو 100% ٹھیک تھا, لیبارٹری والے غلط بھی ہو سکتے. اور ایک وہ چیز جو مجھے بہت بری لگی ہے وہ یہ بری لگی ہے کہ تبدیلی کا نعرہ لے کے آپ نکلے ہیں ان لوگوں کے خلاف جو بلٹ پروف شیشوں کے پیچھے کھڑے ہو کے تقریریں کرتے VIP کلچر کے خلاف, اور آپ اللہ کی رحمت سے 4 دن بلٹ پروف کیبن میں سے باہر نہیں نکلے جو کروڑوں روپے کا بنا ہوا, اور بار بار آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے کارکنوں نے کہا کہ اس کے اندر بیٹھے. کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے, یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. اگر کارکنوں میں سے کوئی ایک ادھا بندہ غلطی کر بھی بیٹھا ہے آپ کا ذاتی کارکن, تو اسے کہیں کہ میں تبدیلی کے لیے باہر آیا ہوں. تبدیلی تو یہی ہے کہ بلٹ پروف سے باہر نکلا ہے. اور قادری صاحب تو بار بار اس بات کا اظہار کرتے رہے کہ یہ جو لاکھوں کا مجمع ہے ان کے جذبات میری مٹھی میں ہیں. اگر ان کے جذبات آپ کی مٹھی میں ہیں تو پھر آپ ان کے جذبات کے ماتحت خود کو کیوں آپ نے کر دیا؟ اور یہ بڑی عجیب سی بات نکل آئی ہوئی ہے کہ لیڈران جو ہیں وہ پوچھتے ہیں کارکنوں سے کیا میں ایسے کر لوں, تو بیچ میں ان کے جو خاص 10-12 کھڑے ہوتے ہیں نا جن کے پاس مائک بھی ہوتے ہیں, نہیں حضور نہیں, بالکل نہیں, ایسے نہ کیجئے گا. وہ کہتے ہیں دیکھ لیں یہ کہہ رہے ہیں ورنہ میں تو کر گزرنے والا تھا. کیا میں اپنے بعد اپنے بیٹے کو پارٹی کا صدر بنا دوں؟ جی سرکار اپنے بیٹے کو ہی بنائیے گا, ہم تو ہمیں ہی کھجل ہو رہے ہیں. میں نہیں چاہتا تھا, کارکنوں کا اصرار تھا. ہاں جی. اچھا ایک قادری صاحب کا فائدہ ہوا ہے, ان کی جو جذباتی تقریر ہے نا اس نے سارے سیاستدانوں کو ایک جگہ پہ اکٹھے کر کے بہا دیا, اور وہ اس طرح ڈر کے بیٹھے ہوئے تھے جیسے ایک دم گھر میں نانا بوڑھی آ جاتے اور وہ چاڑنا شروع کر دیتے ہیں. کیا کر رہے ہو بدتمیز, دیکھو کدھر بیٹھا ہوا ہے, اٹھو یہاں سے, تم کیا کر رہے ہو, حد ہو گئی یہ نلکا, تمہیں عقل ہی نہیں, اتنی ٹھنڈ میں کمیڈی پہ ادھر آ, تم بھی ادھر آؤ. وہ ساروں کی مرمت نہیں کرتے اور پھر سارے ایسے ہو جاتے ہیں. وہ یہ راتی کھانا ہے, ہائے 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 کیا اجلاس ہو رہا ہے یار. وہ دیکھو یہ رہا کس طرح بیچارے منہ لٹکا کے سارے بیٹھے ہوئے ہیں با ادب. پنڈ کا چودھری اپنے کامے کو کہے نا جا حکا گرم کر کے لا, اور کاما آگے سے کہہ دے آپ لایا تیرے ہاتھوں کو مہندی لگی ہوئی ہے, اس کے بعد چودھری کا اس طرح کا منہ بنتا ہے. ناظرین چند اشتہارات کے لیے ایک چھوٹا سا وقفہ. ناظرین
ناظرین وطن عزیز کی سیاست کے مختلف ایشوز پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اس ملک کے ایک روایتی سیاستدان جناب پی کیو این. کچھ نہ پوچھو جنید سلیم، کیا ہو رہا ہے دماغ کے ساتھ، کچھ نہ پوچھو. اتنی پریشانی ہے، دماغ میرا اس طرح گھوم رہا ہے جیسے وہ موت کے کنویں میں موٹر سائیکل نہیں گھومتا، کبھی نیچے سے گھوم کے اوپر جاتا ہے، کبھی گھوم کے اوپر سے نیچے آتا ہے. بڑی عجیب سی سچویشن بنی ہوئی ہے سیاست میں. تو آپ کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہے؟ کچھ فیصلہ نہیں کر پا رہا میں تو کہ لانگ مارچ میں حصہ لوں یا نہ لوں، لانگ مارچ کی حمایت کروں یا مخالفت کروں، کچھ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہا میں تو. چونکہ کچھ دوست کہتے ہیں کہ دیکھو تبدیلی کا نام لے کے جو بھی باہر نکلے گا لوگ اس کی سنیں گے تو صحیح. تم بھی تبدیلی میں حصہ لو. میں نے پھر تبدیلی میں حصہ لینا شروع کر دیا. اچھا جی ہاں، میں نے گھر کا سارا فرنیچر تبدیل کیا، اس کے بعد میں نے ہنڈیا تبدیل کر دی، اب صرف گوشت پکتا ہے. اب تو سوچ رہا ہوں کہ ہنڈیا پکانے والی بھی تبدیل کر دو. یہ ابھی اناؤنس نہ کیجیے گا چونکہ محترمہ کافی ڈاڈی ہیں. ہاں، صرف ڈاڈی ہوتی تو گزارا ہو جاتا، مارتی بھی ہے. صرف مارنے کی اگر بات ہوتی تو وہ بھی ٹھیک تھا، بہت زور سے مارتی ہے. ہاں جی، زور سے مار بھی بندہ کھا ہی لیتا ہے، خون بھی نکال دیتا ہے. صرف خون نکلے نا تو وہ بندہ ڈائجسٹ کرتا ہے، ساتھ جو دانت اچھل کے باہر آتا ہے وہ بہت بری بات ہے. تو ہاں، کس طرف کو نکل گیا میں، بات ہو رہی تھی تبدیلی کی. تو میں نے اپنے ڈریسز بھی سارے تبدیل کر دیے ہیں، گھر کے کرٹن تبدیل کر دیے ہیں، بیڈ شیٹس تبدیل کر دی ہیں. میں تو چاہ رہا ہوں کہ کسی طریقے سے بچے بھی تبدیل کر. یہ کون سی تبدیلی ہے پی کیو این صاحب؟ اب سارے دوست احباب کہہ رہے ہیں، میرے مشیر سارے اگر کہہ رہے ہیں تبدیلی لاؤ تو پھر کیا کروں میں؟ تو ان کے کہنے پہ تبدیلی کے چکر میں 2-3 دن زنانہ کپڑے پہن کے بھی پھرتا رہا. پی کیو این صاحب پچھلے 3-4 روز میں اتنے زیادہ پولیٹیکل ایونٹس ہوئے ہیں، آپ کہاں تھے؟ جی میں مری گیا ہوا تھا جی برف باری دیکھنے، بال بچوں سمیت. وہاں سے برف لے کے تو باری باری دیکھتے رہے ہیں برف باری، اظہار یکجہتی کرنے کے لیے نا لانگ مارچ والوں کے ساتھ کہ تم لوگ اگر اسلام آباد کی ٹھنڈ برداشت کر رہے ہو تو میں مری کی برداشت کر رہا ہوں. نہیں تو ہم نے تو آپ کو مارچ میں نہیں دیکھا. یار حد ہو گئی، آپ کی مارچ آئے گا تو دیکھیں گے نا، ابھی جنوری میں تو دیکھیں گے. میرا مطلب ہے لانگ مارچ میں نہیں دیکھا. لانگ مارچ کون سا جناب؟ مارچ 31 کا ہی ہوتا ہے، 45 کا ہو گیا مارچ. لانگ مارچ بھائی دھرنے میں آپ کہاں تھے؟ یہ بات کرے نا، دھرنے میں میں تھا کیوں نہیں، 3-4 دن ادھر رہا ہوں. کہاں تھے؟ یہ تو آج اگر قائرہ صاحب نہ آتے تو مجھے نمونیا ہو گیا ہوا تھا. تھے کہاں؟ یہ پیلی رضائی نہیں آپ کو بار بار نظر آتی رہی سکرین کے اوپر، اس کو اگر کھولتے تو اس کے اندر میں ہی تھا. اپنے کیمرہ مین سے کہتے نا تکلیف کر کے تھوڑی سی رضائی کھینچ کے بھی ایکسپوز کرو، آپ کو نیچے سے پی کیو این نظر آتا. اس کا مطلب ہے کہ آپ دھرنے والوں کے ساتھ ہیں؟ نہیں جی، میں چکنے والوں کے ساتھ بھی تھا. کیا مطلب؟ سچویشن ایسی ہے نا اس وقت سیاست کی، سمجھ نہیں آ رہی کہ ترنا ہو یا چکنا ہو. تو یہ جو نواز شریف صاحب تھے چکچکیا کرنے والے کرنے کو، اس کا بھی میں ساتھ دیتا رہا ہوں. اچھا ادھر بھی اور ادھر بھی؟ ہاں ادھر بھی گیا ہوں. جب انہوں نے ساری جماعتوں کو اکٹھا کیا تو وہاں بھی میں ہمیں تو آپ کہیں نظر نہیں آئے وہاں بھی. اوہو، مصطفیٰ کھر صاحب آپ کو ٹی وی پہ نظر آ رہے آپ ہیں، پیچھے کھڑے تھے. ہاں تو ان کے پیچھے میں تھا. لیکن آپ نظر نہیں آئے. آپ اپنا ٹی وی ذرا پیچھے کر لیتے. آپ نے میرا خیال ہے ٹی وی اتنا لیا ہوا ہے جہاں کھر صاحب ہوما ختم ہو جائے. آپ ذرا ٹی وی بڑھا لیں تو میں بھی آؤں گا اس میں. اچھا اگر آپ جمہوری ٹی وی لے لیں نا جس میں ہر بندہ نظر آئے تو میں آپ کو ہر جگہ نظر آؤں گا. پی کیو این صاحب میرا مطلب تھا کہ ان دنوں آپ کی سیاسی مصروفیات کیا رہیں؟ جی سیاسی مصروفیات بھی رہی ہیں. وہ کیا تھیں؟ اپنی بیگم کے دوپٹے کو پیکو کرا کے لایا ہوں. گھر کا لیلا نو آیا ہے، خرید لیا ہوا ہے نا جی. اچھا ہاں سستا مل جاتا ہے نا، ان سے زیادہ پہلے لے لیتے. پیچھے جہاں بھینس باندھتے ہیں وہاں کھرا ٹوٹا ہوا تھا، وہ مرمت کرایا ہے جی. چھوٹے بیٹے علی کے بال کٹوا کے لایا ہوں. واپسی پہ سستے بتاؤں نظر آ گئے، وہ خریدے. میں تو سارا دن پاکستانی عوام کی خدمت کرتا ہوں. اس سے پاکستانی عوام کی خدمت کہاں سے آ گئی؟ میرے بیوی بچے کیا چائنا میں رہتے ہیں؟ وہ پاکستانی عوام ہی ہے. اچھا پی کیو این صاحب، الیکشن سروے اس کے حوالے سے آپ نے کیا سوچا ہے؟
देखें जी, दोनों तरफ सोच रहा हूं मैं तो। अगर तो मुझे मेरी मनपसंद पार्टी का टिकट मिल गया तो फिर तो सीधी सीधी बात है, मेरी एक ही सोच है कि मुल्क की बका सिर्फ जमहूरियत में है और जमहूरियत की बका सिर्फ इलेक्शनों में है। अच्छा। इसलिए फौरी तौर पे इलेक्शन अनाउंस होने चाहिए और होने चाहिए। अच्छा। और अगर मुझे मेरी मनपसंद पार्टी का टिकट ना मिला तो कोठे पे चढ़ के बहुत जोर जोर से चीखूंगा, सियासत नहीं रियासत बचाओ, और मुसलसल चीखता रहूंगा। और अगर 3-4 दिन तक कोई भी मुज़ाकराती टीम मेरे तक ना पहुंची मुज़ाकरात के लिए, तो फिर नारा बदलूंगा, अच्छा। सियासत नहीं रियासत बचाओ, कोई ते आके मैनू थले लाओ। अच्छा वीकेंड साहब, ये तो बता दें आपके मुतालबात क्या है? देखिए जुनैद साहब, मेरे जाती कोई मुतालबात नहीं है। अच्छा। मेरा अपना जाती कोई मफाद नहीं है। अच्छा। मेरी ये जो भाग दौड़ है, जो मैं जो कुछ करता फिर रहा हूं, इसमें मुझे कोई इंटरेस्ट जाती नहीं है। मैं तो सिर्फ मुल्क की बका के लिए सोचता हूं और मेरे मुतालबात भी मुल्क की बका के लिए है। अच्छा। आईनी तौर पे मैं सोचता हूं और आईनी तौर पे ही मैं तहफ़्फ़ुज़ चाहता हूं। किस चीज का आईनी तहफ़्फ़ुज़ चाह रहे हैं आप? देखिए, आईनी तहफ़्फ़ुज़ मुझे चाहिए और वो बहुत जरूरी है। किसका? देखिए, मेरे हलके में ऊपर मेरी टिकट का और नीचे मेरे बेटे की टिकट। मुझे आईनी तहफ़्फ़ुज़ दे दीजिए, मैं दस्तबरदार हो जाऊंगा भाग दौड़ से। हाँ, थोड़ी सी रिलैक्सेशन मुझसे मिल सकती है आप लोगों को। क्या? मेरे बेटे की उम्र अभी 18 साल नहीं हुई, उसकी जगह आप मेरा भतीजा इलेक्ट करवा सकते हैं। अब बताइए, इस सब में इस दरवेश का जाती मफाद कहां से आ गया? ऊपर एमएनए और नीचे एमपीए, जिहादे जिंदगानी में ये है मर्दों की शमशीरें। में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। यार जुनैद, आज मैंने एक ऐसा मंजर देखा है जिससे मेरी मंजर कशी हुई है, अपने दिला यारी हुई है। मैं हैरान हो गया कि यार हम लोगों को क्या होता जा रहा है। हम लाकानूनियत भी तड़ल्ले से करते हैं, हम कोई जुर्म भी अब करके उस पर फख्र महसूस करते हैं। वो जो क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी बताई गई है ना कि बुराई करेंगे और फिर उस पर अतराएंगे भी, उस पर फख्र भी महसूस करेंगे। उसका आज मैंने मुंह बोलता सबूत देखा है। यार, ट्रैफिक रुकी हुई थी, सख्त रश था, गुजरने की जगह नहीं थी। एक मोटरसाइकिल वाले ने ना जी मोटरसाइकिल का अगला पहिया चौक के तो फुटपाथ पे चढ़ा ली मोटरसाइकिल। आगे से लोग आ रहे थे पैदल, चूंकि फुटपाथ जो है वो तो पैदल चलने वालों के लिए है। वो आगे से आ रहे थे तो वो उसको कहीं लगा होगा, उसने कहा यार ये क्या कर रहे हो तुम, फुटपाथ पे मोटरसाइकिल लेके आ रहे हो। तो कहता तू नहीं ध्यान न टोरदा, अन्ना हो गई। वो कहता हो भाई फुटपाथ है ये, मैं पैदल जा रहा हूँ, ये फुटपाथ मेरा है, तुम्हारी वो सड़क है। तुम गलत आए हो और ऊपर से तुम आकड़ भी रहे हो, और वो कोई शर्मिंदा नहीं हो रहा मोटरसाइकिल वाला। दिमाग में खराबी है हमारे, यकीन करो सिर्फ हमारे दिमाग में खराबी है। अब पैदल चलने वालों का एहतराम पूरी दुनिया में हर जगह पे, ट्रैफिक कवानीन देख लो, वहां पे रवैये लोगों के देख लो, पैदल चलने वालों को सबसे पहले फौकियत दी जाती है, सबसे ज्यादा जो मुकद्दम रखा जाता है वो पैदल चलने वालों को है। और हमारे यहाँ सबसे कम अहमियत और बिल्कुल उनको गरीब, बिल्कुल मिस्कीन के तौर पर ट्रीट किया जाता है, और कि इनके पास कोई सवारी नहीं है। 18 करोड़ आवाम है ना, ये जो हमारे 18 करोड़ लोग जो जरदारी पर तनकीद करने वाले हैं और रोज रात को जो नई हुकूमत बना के और पिछली हुकूमत ढा के सोते हैं, इनके अपने रवैये तुम देखो तो तुम्हें समझ आ जाएगी कि मुल्क में हो क्या रहा है। बिल्कुल हो क्या, हम में से कोई भी, हम लोग भी उन 18 शामिल है, हम भी शामिल हैं। हम भी देखो, तुम ट्रैफिक में जब चल रहे होते हैं ना हमें कोई तमीज होती है, ना हम कोई कानून को अमल करने के लिए देख रहे होते हैं, कुछ नहीं, रौंद के जा रहे होते हैं, हर चीज एक मस्त हाथी बने हुए होते हैं सारे हम लोग। पहले भी एक अपने शो में जिक्र किया था कि बुनियादी मसला जो है हमारी नफ्सियात के साथ है, हमारी सोच के साथ है कि बड़ी गाड़ी वाला अगर कोई प्राडो पे बैठा हुआ है तो उसने गाड़ी वाले को अपने से नीचा समझना है,
कोई कार में बैठा हुआ है, बड़ी कार में बैठा है, वो छोटी कार वाले को अपने से कमतर समझता है, छोटी कार वाला मोटर बाइक वाले को, मोटर बाइक वाला साइकिल वाले को, साइकिल वाला पैदल वाले को। बिल्कुल ऐसे ही। हर ये अमारत का मयार जांच कर हम सड़कों पर चढ़ते हैं, कितनी गलत बात है। और वेस्ट इसीलिए बहुत ज्यादा आगे है कि उनके नजदीक ये कोई अमारत या गुर्बत का तस्वुर नहीं है कि मतलब अमीर आदमी जो है, बहुत अमीर आदमी, वो छोटे मोटे काम के लिए वो पैदल घर से रवाना होता है, मोटे मोटे काम के लिए भी वो पैदल चला। हमारे यहाँ इस बात का तस्वुर ही कोई नहीं, इसलिए कि यहाँ पे मिट्टी का टाइप बहुत है। अमीर आदमी के पास उसके स्टेटस की वो अपनी तरफ से सवारी नहीं है। अब मेट्रो बस चल रही है, देखो अब क्या होता है। ज़ाहिर है इसके लिए कानून साजी की भी जरूरत है, लेकिन अपने रवैयों में दुरुस्ती की भी जरूरत है। इससे ज्यादा बाहर अगर वेस्ट की तरफ हम बार बार उसकी बात करते हैं तो वहां पे इस हवाले से कानून साजी जो की गई है वो भी बहुत सख्त है, बहुत सख्त है। मतलब वहां पे अगर कोई हादसा पेश आ जाता है, मैं इंग्लैंड की बात कर रहा हूं और यूरोप के बाज मुल्कों की बात कर रहा हूं, वहां पे अगर कोई हादसा पेश आ जाता है तो ये देखे बगैर कि किसका कसूर है, सिर्फ ये देखा जाएगा कि अगर पैदल गुजरने वाले को नुकसान पहुंचा उस हादसे में तो जो गाड़ी पे सवार है उसको 30,000 पाउंड तक जुर्माना किया जा सकता है। ईमान से जी। हाय हाय हाय, वो पैदल जाने वाला तो खड़ा खड़ोता ही लखपति हो गया। खड़ा खड़ोता नहीं, गाड़ी के नीचे आना पड़ता है। नहीं हो सकता है कि हल्का सा पैर के ऊपर से गुजरा। यार वहां तो मैंने सुना है कि जो पैदल चलने वाले हैं उनके भी सिग्नल होते हैं। जब पैदल चलने वालों का सिग्नल ऑन हो जाता है तो सारी ट्रैफिक रुक जाती है, फिर पैदल लोग सड़क क्रॉस कर लेते हैं। ये सिग्नल भी कोई आज की उनकी इजाद नहीं है, ये इंग्लैंड में 1868 में इसका आइडिया फ्लोट किया गया था। और वो ना भी यार ट्रैफिक सिग्नल कहीं पे ना भी लगा हो, अक्सर पूरे यूरोप में तुम देख लो कि पता नहीं उनकी तरबियत, उनके अंदर से ये बात निकलती है कि पैदल चलने वाला मेरे लिए बहुत ज्यादा मोहतरम है, कोई ट्रैफिक सिग्नल नहीं होगा, लेकिन गाड़ी वाला पैदल चलने वाले को देख के फौरी तौर पर गाड़ी रोक लेता है और इंतहाई मुहज्जब अंदाज में गुजरने का इशारा करता है कि आप पहले गुजर जाए, जिससे मेरा ख्याल है इंसानियत का नजारा नजर आता रहता है हर वक्त। यहाँ पे जो इंसानियत की तज़हीक और तज़लील नजर आती है हर सड़क पे, हर मोड़ पे, हर जगह पे, ये मेरा ख्याल है कम से कम उन मुल्कों में नहीं नजर आती। बिल्कुल तुम दुरुस्त कह रहे हो यार। हम में से हर शख्स कभी अपने रवैये पर ठंडे दिल के साथ गौर करे तो जैसे ही हम गाड़ी में बैठते हैं तो अपने से जो नीचे वाली सवारी में बैठा होता है उसको हम लामहल्ला अपने से कमतर जरूर समझते हैं। हाँ यार, ये तुम अपनी तरफ देख लो। एक दिन तुम्हें याद होगा जब मैंने सड़क के ऊपर से केले खरीदे आधी दर्जन और मेरे पास पैसे नहीं थे निकले, मैं चुप करके वहां खड़ा हो गया। मैंने कहा पीछे जुनैद आ रहा है, अभी उससे पैसे लेके दे दे। तो इसकी गाड़ी आई है, मैंने बड़ा हाथ दिया, शू करके गुजर गया, इसने लिफ्ट ही नहीं मुझे कराई। तो खुदा न खास्ता मैंने तुम्हें कमतर समझा था है? नहीं तो तुमने लिफ्ट तो नहीं कराई करो। उस रेडी वाले के पिछले तुमने कुछ 14 दर्जन केलों के पैसे देने हैं, सारे मैं दूं। यार तुमने तो मुझे कमतर नहीं समझा, मगर जब तुमने मुझे लिफ्ट नहीं कराई, गुजर गए हो, तो उसके बाद केलियों वाले ने मुझे कमतर समझ लिया। उसने मुझे उधर बिठा लिया कि 4 ते विचों तो खा गए ते 6 दे तो पैसे देने ने, 2 वापस भी करे तो पैसे पूरे नहीं होंगे। वहां बहुत बुरी हुई ना मेरे साथ। फिर मैंने कहा कि चलो तुम मुझसे काम करवा लो जितने तुम्हारे पैसे बनते हैं। कहता हाँ ये ठीक है, पहले तो सेबों पे तो कपड़ा मारो। अच्छा। तो बैठ के सेब चमकाता रहा काफी देर, जब टोकरा खत्म हुआ फिर कहता है बड़े और छोटे केले लहदा करो। अच्छा। 2-3 घंटे में देखता रहा हूँ, बड़े नापे भी है मैंने, इनकी टेप भी लेके, इको जे केले। मैंने कहा इनका साइज ही एक कम, बड़े निके कहां से वखरे कहता मुझे नहीं पता, बस वखरे कर। फिर उसका भाई आया, उसने मेरी जान छुड़वाई। उसने कहा कि ये तुम्हें हमें पागल बना रहा है, ये तो जुड़वा केले हैं, इनका इको जी साइज है। या मेरा भी जाके अपने काटन कर। सीरियसली अब जो बाज बड़े शहरों में पैदल गुजरने वालों के लिए ओवरहेड ब्रिजेस बनाए गए हैं उनका भी हाल अजीब सा। उन पर सबसे ज्यादा एतराज ये किया जाता है कि आवाम उसे इस्तेमाल ही नहीं करते, तमाम तर कोशिश के बावजूद। अब पैदल चलने वाले जो हैं वो भी मेरा ख्याल है थोड़ी सी उनको भी अकल करनी चाहिए, थोड़ी सी गाड़ियों वालों को भी ठीक है, समझ में आना चाहिए, अकल करनी चाहिए। अब ये जो ओवरहेड ब्रिज बने हुए ये कुछ सस्ते तो नहीं बन जाते, बिल्कुल करोड़ों रुपया इन पे लगाया हुआ है गवर्नमेंट ने, और पैदल चलने वालों को इज्जत दी हुई है। सुनसान और सारे वो इज्जत ही नहीं वसूल कर रहे हैं, ऊपर से इज्जत से नहीं जाएंगे,
उधर से सीखों के बीच से ऐसे कड़े में से जैसे सर्कस में नहीं बंदा गुजरता, बिल्कुल ऐसे वैसे गुजरेंगे, वो नहीं इस्तेमाल और करेंगे। जितने ब्रिजेस है ना वो नशइयों की भिखारियों की आमाजगा बने हुए हैं। हाँ, और बाकायदा ऊपर वहां से मैंने गुजरते सुना हुए डर लगता है। इतना सन्नाटा होता है, मैंने सुना है कई ओवरहेड ब्रिज के ऊपर बंदा पिस्तौल लेके भी खड़ा हो जाता है। हाँ वो गुजरते हुए बटवा निकाल के कहता है चल तू सीधा जाने जा, मैं इधर निकल जाना। शाबाश, अगर 2-4% लोगों ने ऊपर से गुजरना भी है तो तुम्हारी ये बात सुन के अब ना गुजरे। और यार ज्यादा गुजरे ना तो ना ऐसा माहौल पैदा हो, धड़ाधड़ उसको इस्तेमाल करें। तो इसलिए हमें उधर सीखों में से कड़े में से गुजर गुजर के जा रहे हैं। अल्लाह माफ करे, गाड़ियां भी इतनी तेज गुजर रही होती है, उफ, और तो हादसा हादसा भी हो होते तो हैं। फिर बिल्कुल। नाज़रीन, यहाँ में लेने एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। वफाकी वजीर इत्तलात कमर जमान कायरा डॉक्टर ताहिरुल कादरी को बार बार मौलवी कहकर पुकारते रहे। ये देखो यार, चिढ़ाने वाली बात है ना। जानबूझ के ये कायरा साहब शरारतें करते हैं। इनको पता भी है कि मौलवी कहने से ताहिरुल कादरी साहब चिढ़ते हैं। उन्होंने 36 दफा कहा कि मुझे अल्लामा कहा करो। ये उलामा लेने से नहीं बाज आते कायरा साहब, जान जान के उनको छेड़ते हैं। हालांकि जरदारी साहब ने भी मना किया कि ना छेड़ो यार, नहीं बाज आए, छेड़ते रहे आप। वो छेड़ गए ना, इस्लामाबाद तक गए हैं, अच्छे रहे हैं फिर कायरा साहब। ऊपर से उनके और 36 नाम है यार, उनमें से कोई ले लो आप। आपको पास को नामों की थोड़ है, आपने जरूर मौलवी कहना था, शेखुल इस्लाम कह लो। शेख भी तो वो हैं यार। वैसे ये किस बात के ये करोड़ों रुपया इन्होंने मार्च पे लगा दिए। शेख तो बड़े कंजूस होते हैं, ये नहीं छेड़ना चाहिए कायरा साहब को। अब गए हैं मुज़ाकरात के लिए उनके कैबिन में, बुलेट प्रूफ कैबिन में। उन्होंने भी फिर अपने कारकुनों को दिखा दिया कि ये है बंदा जो मुझे छेड़ता था, देख लो। ऊपर से वो डॉक्टर भी हैं यार ताहिरुल कादरी साहब, को गलत टीका लगा दिया हमें इनको, बच्चे मेरे भैयोली कायरा साहब। या वो यही कह दें कि भाई जी आई हो तो थोड़ी सी फकी दे जाओ। वैसे समझ नहीं आती कि ताहिरुल कादरी साहब मौलाना से चिढ़ते हैं और शेखुल इस्लाम कहलवाते हैं, पता नहीं यार तरक्की हो गई है ना उनकी। अब एक एसपी को थानेदार कहोगे तो वो चिढ़ेगा नहीं। मौलवी शुरू में होता है, फिर तरक्की कर करके अल्लामा, फिर शेखुल इस्लाम तक पहुंच गए हैं वो। ऐसे हमारी भाभी महीने की आखिरी तारीखों में तुम्हें सेठ कह के बुलाती हैं। देखो है को बात करने वाली, इधर को मिसाल देने वाली है जो धक्के से दे रहा है सिर्फ मुझे बेइज्जत करने के लिए। यार वो शेखुल इस्लाम हो चुके हैं, मुसलमानों के एडिशनल आईजी को कहते हैं शेखुल इस्लाम। इसके बाद सिर्फ आईजी रह जाता है, उसके बाद रिटायरमेंट। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने लॉन्ग मार्च के हवाले से तबसरा करते हुए कहा कि अगर आज जनरल कयानी की जगह मैं होता तो अब तक कोई ना कोई तब्दीली आ चुकी होती। मुशर्रफ साहब कहना ये चाह रहे हैं कि अगर मैं होता तो अब तक कोई ना कोई चांद चढ़ा चुका होता। नहीं, चांद तो वो लंदन में भी चढ़ा रहे हैं। अच्छा। हाँ, रोज चांद चढ़ाते हैं। मुशर्रफ साहब वैसे आपने बात ठीक किया है, यूरोप तो मुल्क के हालात बहुत खराब हैं। जब हालात खराब नहीं भी थे तो आपने चंद चढ़ा लिया था। अच्छा भला त्यारा स्कूल से घर जा रहा था, रास्ते में आपने अगवा करा दिया। मुशर्रफ साहब को समझाना चाहिए कि ये कोई फख्र की बात नहीं है। और फख्र की है उनके लिए। कई लोगों के लिए ऐसी बातें फख्र की होती हैं। मेरे बड़े ताया साहब, मेरा बड़ा ताया हर मेहमान को बड़ी खुशी से बताता है मेरा निक्का मुंडा बड़ियां गालां कढ़दा है। एडा दलेर जे डरदा ते नहीं, थोड़े तो लोहे मसीतों सारे लोटे चुक ले आया। बहुत ही दलेर है, बहुत ही दलेर। पुलिस ने एक बारी फड़ लिया चोरी दे केस चोला बड़ा मारिया, एक चीखड़ी सु मारी। कहना बड़ा जी, बड़ा ही सियाला जी। एक बंदे ने किसी ने पैसे देने से उसे फैसला कराने गया, ऐसा फैसला कराया सो पैसे लेके आप आ गया। बड़ा ही तेज है, बड़ा ही तेज है, घबराता ही नहीं बिल्कुल। स्कूले गया पहले दिन, मास्टर पढ़ाता रहा तो उसे गुस्सा चढ़ गया। छुट्टी हुई है तो माथे की टोपी चुक के घर आ गया। एडा समझदार है, पता सी अगले दिन मास्टर ने मार ले, ओदी टोपी च गुड़ पा के वापस घर आया। और मास्टर जो भी टोपी पा के फिरदा आले दुआले मंखियां फिरन डी आउंदी है। फिर उन्होंने पिछों छेड़दा, मास्टर जी आज मिठी टोपी पाई जे।
کس بات کا فخر کر رہے ہیں مشرف صاحب؟ حد ہو گئی ہے، تبدیلی آ چکی ہوتی جناب، پہلی تبدیلی کا ہی بھگت رہے ہیں آج تک. اچھا جی، بھارتی وزیر اعظم منموہن سنگھ کچھ فرما رہے ہیں، وہ سن لیجئے. یہ نہیں کہتے، صحیح خبر پڑا کرو، فرما رہے ہیں نہیں کہتے منموہن صاحب، کہتے ہیں منموہن صاحب درفنتنی چھوڑ رہے ہیں. یہ درفنتنی کو ماچس پہ مارے نا تو آگ جلتی. اچھا جی، کہہ رہے ہیں اب پاکستان سے معمول کے تعلقات نہیں رکھ سکتے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، واقعی اب تعلقات کیا رکھنے ہیں؟ جس طرح آپ نے ہماری ہاکی ٹیم جس ٹینشن میں واپس بھیجی ہے، اس پہ آپ کی مہمان نوازی کھل کے سامنے آ گئی. کوئی اخلاقی جواز تھا ہندوستانی حکومت کے پاس؟ جو سلوک انہوں نے ہمارے ہاکی پلیئرز کے ساتھ روا رکھا ہے، شرم آنی چاہیے. اور میرا خیال ہے دنیا میں یہ واحد مثال ہے کسی ملک کے لیے بالکل کہ ایک مہمان بلا کے تو اسے بندہ کہہ کہ جا بھائی واپس میں نہیں تینوں بھائی مہمان. اگر کوئی سیکورٹی کنسرنز تھے تو آپ کو انہیں انوائٹ کرنے سے پہلے ان سیکورٹی کنسرنز کا علم نہیں تھا؟ منموہن صاحب ابھی تو آپ صرف منموہن ہے نا، آپ 3 منموہن بھی ہو جائیں تو اسی بھی نہیں تعلقات رکھنا چاہتے ہیں یور. ہمیں پتا چل گیا، ابھی تو آپ 2 میچ آ رہے ہیں تو آپ کو چکر چڑھ گئے. اگر آپ پوری سیریز ہار جاتے تو آپ نے تو بڑی ڈانگیں مارنی تھی، بلکہ دیواروں میں ٹکریں بھی دیواروں میں کس لیے لے لے تھے، ٹکریں مارنی تھی. اس دن تو میں نے سنا سونیا گاندھی کا بھی سارا دن فون نہیں سنا منموہن صاحب نے. شام کو جب سنا تو سونیا نے چاڑا ہے، کیا بات ہے انکل آپ فون کیوں نہیں سنتے؟ پت تنے کیا بتاؤں، پاکستان نے بڑی بری کیتی ہے، بڑی بری کیتی ہے. میں تو سارا دن ٹکرو ٹکری ہویا رہا. ادھر نامراد چوکا ماردا سی، میں ٹکر کڈ ماردا سی. وہ چھکا ماردا سی، میں نچ کڈ ماردا سی. بہت بری ہوئی ہے ہمارے ساتھ. میں نے تنے بدلے بھی بتایا تھی پاکستانی بہت چلا کیا. ایک کوئی سفارتی تعلقات نہیں رکھ دے، کو آداب دا خیال نہیں رکھ دے، چوکے چھکے مار دیا نامراد. ہر دے ہی نہیں یہ میں نامراد ہر شاٹ چوکے تے کنٹرول لائن تو باہر بڑا، میرا مطلب ہے کہ باؤنڈری لائن تو باہر چھوڑ دیں. بہت بری کی تھی انہوں نے. کنڈا برا لگتا ہے کسی دے گھر جا کے چوکا کڈ مار دے. ہلے اگلی شرمندگی نہ مکی ہوئے تو چھکا بھی کڈ مارنا. انہاں نال نہیں تعلقات بن سکتے ہمارے. بند کرو فون، میں ڈرا ٹکرا مار لوں. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، حاضر ہوتے ہیں تصویروں اور ویڈیوز پر تبصرے کے ساتھ. اچھا عزیز صاحب، اب جو تصویر میں آپ کو دکھانے لگی ہوں وہ آپ کی فیوریٹ تصویر ہوگی اور موسم کی مناسبت سے بھی ہے. واہ واہ واہ، دکھائیں ذرا. یہ دیکھیں. بہت اچھا. یعنی اس ٹھنڈے موسم میں پکوڑے منگائے نہیں، اس کی دکان کی فوٹو دکھائے. اور تصویر میں بھی پکوڑے نظر نہیں آ رہے. لکھا ہوا ہے. اور اوپر لکھا ہوا ہے پکوڑا بغیر اجازت اٹھانا منع ہے. جی لو جی، یہ بندہ جس کی دکان ہے نا، یہ ٹکا نہیں بیچارہ کماتا ہوگا. کیوں؟ وہ دکان کٹا چل رہی ہے پکوڑوں کی، جس کے اوپر آپ لکھ دیں کہ پکوڑا بغیر اجازت اٹھانا منع ہے. بندہ جاتا ہی اس لیے پکوڑے والی دکان پہ کہ آدھا کلو تلا کے تو 2 کو چوک کے کھا لے. ایک مونگ پھلی والا اور ایک پکوڑے والا اگر اٹھانے سے منع کرے تو اس کی گاہکی ختم ہو جاتی ہے. وہ گھر سے ہی کیلکولیٹ کر کے آتے ہیں کہ 10 کلو کے پہلے لے اور 2 کلو لوگوں نے اٹھا کے کھانے. اچھا ویسے عزیز صاحب اپنے ایمان سے بتائیں، کو مزہ نہیں آیا تصویر دیکھ کے؟ بڑا مزہ آیا. اگر اس تصویر کے ساتھ 2 نان ہوتے نا تو بڑا مزہ آنا. اپنی طرف سے ایسے مجھے خوش کر رہی ہے جیسے میں رج گیا ہوں دیکھ کے. اتنی تمہاری انار دانے والی فوٹو. تصویر کے ساتھ چٹنی منگا لینی تھی تاکہ تصویر کھا لیتا. اچھا آپ مائنڈ نہ کریں، میں آپ کو اگلی تصویر دکھا دیتی ہوں. جی یہ لیں. واہ جی واہ. یہ دیکھو راول پنڈی کچہری کے مین گیٹ پہ لگا ہوا سی سی ٹی وی کیمرہ دیکھ کس طرف رہا ہے. دیکھو واہ واہ واہ. یہ میرا حال ہے رحمان ملک صاحب نے خود اس کا منہ اوپر کی طرف کرایا. انہوں نے کہا تھلے میں آپ سارا کوئی سانبھلاں گا، بس تسی اسرائیل دا دھیان رکھو. یار اس تصویر پر سیریس تبصرہ کرو نا. پچھلے چند برسوں کے دوران سی سی ٹی وی کیمروں پر کروڑوں نہیں اربوں روپے خرچ کیے گئے، اور ذرا سروے کرو کہ ان میں سے کتنے کیمراز جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں. ہاں نہیں، کام تو یہ بھی کر رہا ہے، منہ اس کا اوپر کی طرف ہے بیچارے کی. میرا خیال ہے یہ ککڑ کیمرہ ہے.
یہ بانگ دینے کے لیے اس نے منہ اونچا کیا ہوا کو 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 کو. یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اب یہ کیمرے والی ڈیوٹی نہ دیتا ہو, پھر اب کچہری میں آواز لگانے والی ڈیوٹی دے رہا ہو. محمد بشیر ولد محمد اصغر وغیرہ حاضر ہو, اس لیے منہ اونچا ہوا ہوا. چلے اب ایک ویڈیو دیکھ لیں عزیز صاحب, یہ لیں, واہ جی واہ. یہ دیکھیں. چھوٹی سی ڈاگی ہے, اس کو اس نے قمیض پہنائی ہوئی ہے, اور اب قمیض پہن کے تو دوسرے پیر نیچے ہی نہیں لگا رہا. وہ سمجھ رہا کہ میں نے قمیض پہن لیا اس لیے میں نے میٹرک کر لیا, میں سیدھا سیدھا ڈروں گا. لیکن کتنا کیوٹ لگ رہا ہے نا. دیکھو اس کے. واہ واہ واہ. پھر بیٹھ گیا آرام سے. یہ اصلی ہے یار. ہاں جی ہاں جی ہاں جی, اصلی نظر نہیں آ رہا یار. پیچھے سے اس کی دم دیکھو گول ہوئی ہوئی. اچھا اس کی دم پیچھے سے گول نہ ہوتی, اس کی قمیض نیچے گر جانی تھی. اترتی قمیض کو دم کا سہارا. بہت ہی کیوٹی ویڈیو ہے یار. اس طرح کے پپی سرکس میں تقسیم کا سوال بھی نکالتے ہیں. بڑے سمجھدار ہوتے ہیں. اب ایک اور انٹرسٹنگ تصویر جی دکھائیں. واہ جی واہ, جٹ کڑیاں تو ڈردا مارا, موڈے اتے پینسل رکھدا. اتنی بڑی پینسل. میرا خیال ہے یہ بچہ پاکستانی CSS کا امتحان دے رہا ہے, اور سوال آ گیا ہے کہ پاکستانی حکومت کے کارنامے بیان کرے. اب جتنے کارنامے ہیں یہ پینسل بھی چھوٹی ہے جی. اس طرح کی 2 پینسلیں باہر اس نے ریڑے پہ رکھی ہوئی ہیں. سوال کے 3 جز ہیں. الف جز جو ہے وہ صرف توانائی کے کارنامے بیان کر رہے ہیں. آگے PIA کے کارنامے اور ریلوے کے کارنامے دوسری پینسلوں سے لکھے گا. ویل سیٹ عزیز صاحب, اب اگلی تصویر دیکھیں, یہ لیں. جہاز کا چلان کر رہے ہیں یہ سارے. وہ پائلٹ دونوں دیکھو ہینڈیا پوئے ہوئے ہیں بیچارے. میرا خیال ہے اس نے سارجنٹ نے کہا کہ نہ تہاڈی پچھلی بتی بال دیے, نہ اگلی بتی بال دیے, نہ پیچھے نمبر پلیٹ ہے, نہ تساں دوواں ہیلمٹ پائے نے, نہ بیک مرر لائے نے. تسی چاہندے کی ہو چلان کراؤ اپنا. وہ آگے سے کہہ رہے ہیں او بھائی جنیاں خامیاں دسن نے جہاز ہے کہ پاکستانی سکوٹر ہے. وہ آگے سے کہہ رہا ہے نہیں بھائی چلان ہوئے گا. پائلٹ کہہ رہا ہے چل یار کو لے دے کے کام کا. وہ آگے سے کہہ رہا ہے نہیں بھائی یہ موٹر میں پولیس ہے, یہ کوئی اندرون شہر کی ٹریفک پولیس نہیں ہے, یہ موٹر میں پولیس ہے, چلان ہوئے گا بس. ویڈیو دیکھ لیں عزیز صاحب, اسے ذرا غور سے دیکھیے گا اس ویڈیو کو, بڑی انٹرسٹنگ ہے. کیا ہے یہ؟ دوبارہ دیکھ لیں, ایئرپورٹ پہ کنویئر بیلٹ ہے. واہ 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 واہ. وہ دیکھو یار وہ بیلٹ پہ ایک بندہ لیٹ گیا ہوا ہے, دوسرا اس کے اوپر سائیکل بن گیا, تیسرا ہینڈل بن گیا, اوپر بیٹھ کے اس کے ہاتھوں سے پیڈل چلا رہا ہے. وہ دیکھو جو لیٹا ہوا اس نے بایو اوپر کیے ہوئے ہیں پیڈل کے طور پہ, اور اوپر جو بیٹھا ہوا ہے وہ ایسے کر رہے جیسے میں ہی چلا رہا ہوں, حالانکہ بیلٹ چل رہی ہے. بہت اچھے یار, یہ ہماری حکومت کا منظر نہیں پیش کر رہے. کیسے؟ اللہ کے آسرے پہ حکومت چلتی رہی ہے, اور حکمران کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 5 سال بڑی کامیابی سے حکومت چلائی. اور عزیز صاحب جاتے جاتے ایک آخری تصویر. ہائے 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 ہائے, وہ دیکھو یار چیئر لفٹ کی جگہ ویگن ٹنگی ہوئی ہے. پٹرول جتنا مہنگا ہو گیا, CNG جیسے ختم ہوئی ہے, ویگن کا اور کیا استعمال ہو سکتا تھا. یا کھڑے کر کے اس میں فروٹ کی دکان لگا لیتے, یا پھر چیئر لفٹ کی جگہ ٹنگ کے اسے چلا لیتے. ویگن چیری گانا بھی گا رہی ہے. اچھا, پٹرول میں مہنگا گیس نہ پوری, ہائے ربا وے سانو اڈنا پیا, ہائے ربا وے سانو اڈنا پیا. ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.